बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 26 जुलाई बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जो दरख्वास्त है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, और सुप्रीम कोर्ट के एक फ़ैसले को सुप्रीम कोर्ट के दूसरे फ़ैसले के सामने खड़ा कर दिया है। इलेक्शन कमीशन अपनी ही फ़ैसले के मुतज़ाद चला गया है। एक जगह पे उसी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो उनके डेजिग्नेशन हैं या उनकी जो एक मुख्तलिफ़ ओहदों की तफसील है उसको तस्लीम करता है और अगली जगह पर वो तस्लीम नहीं करता। और ये मैं आपको बता दूं कि इलेक्शन कमीशन को बहुत महंगी पड़ने जा रही है। जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में ये दरख्वास्त दायर की गई है उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा, और साथ में आपको बताऊँगा कि एक दरख्वास्त दायर की गई थी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पार्लियामेंटेरियन, मुस्लिम लीग नून वगैरह ने और बाकी जमातों ने 5% जो कोटा देना होता है ख़वातीन को टिकटों में वो नहीं दिया था, जिसकी वजह से इनको नाअहल किया जाए। उस पर कार्रवाई करते हुए मुख्तलिफ़ जमातों से इंतखाबी निशान वापस लेने की कार्रवाई शुरू हो गई है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में। ये अचानक ऐसा क्या हुआ है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आखिरी पार्टी इलेक्शन को अभी तक गैर कानूनी करार नहीं दिया। मैंने आपको बताया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर अली ख़ान, सेक्रेटरी जनरल उमर अयूब और बाकी जो लोग हैं वो उन्होंने इंतखाबात इंटर पार्टी इंतखाबात में हिस्सा लिया। इंटर पार्टी इंतखाबात में हिस्सा लेने के बाद उन्होंने तमाम तफसीलात जमा करवा दी। जिस वक्त सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला आया उस वक्त भी उनके इंतखाबात इंटैक्ट थे, उनके इंतखाबात का लदम करार नहीं दिए गए। इलेक्शन कमीशन में वो मामला ज़ेर इल्तवा है। PTI की जानिब से तमाम डॉक्यूमेंट्स जमा करवा दिए गए हैं। अब सर्टिफिकेट जारी करना है इलेक्शन कमीशन ने। इलेक्शन कमीशन वो सर्टिफिकेट जारी नहीं कर रहा, तो उसका मतलब ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंतखाबात इंटैक्ट हैं, वो बरकरार हैं। इंटर पार्टी इंतखाबात वो अभी तक कलदम नहीं हुए। इसलिए जो 41 अरकान असम्बली के हवाले से इस नो मुंतखब पार्टी क़यादत से ही तस्दीक करवाई जा सकती है। जो न्यू मुंतखब क़यादत है उनसे उन 41 आज़ाद उम्मीदवारों की भी तस्दीक करवाई जा सकती है जिनकी बाबत इलेक्शन कमीशन पहुंचा है अदालत में, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। वैसे तो 39 अरकान असम्बली को जिस पार्टी क़यादत के दस्तखतों से इलेक्शन कमीशन और सुप्रीम कोर्ट ने कबूल किया है वो भी तो यही बैरिस्टर गौहर अली ख़ान थे ना। जब इंतखाबात होने थे तो इमरान खान को तो उस वक्त नाअहल करार दिया जा चुका था, तो वो इंतखाबात जो हुए थे, जो कागजात नामजदगी उन 39 की हुई थी जिसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि ये 39 PTI के हैं। भाई उनको पार्टी एफिलिएशन सर्टिफिकेट किसने दिया था? इसी बैरिस्टर गौहर अली ख़ान ने दिया था। तो अगर वो 39 को सुप्रीम कोर्ट भी दुरुस्त करार दे रही है, इलेक्शन कमीशन ने भी उनका नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, तो अब इन 41 से क्या मसला है? मैंने आपको बताया था कि ये इनके लिए मामला इनके हाथ से निकल चुका है। ये 1-2 दिन डिले तो कर सकते हैं, इससे ज़्यादा कुछ नहीं कर सकते। चूँकि बैरिस्टर गौहर अली ख़ान को इन्होंने खुद तस्लीम करते हुए तो उन 39 का नोटिफिकेशन जारी किया है, सुप्रीम कोर्ट ने तस्लीम किया और उन्होंने भी तस्लीम किया। अब कहते हैं कि जी अब हम किसकी तस्दीक करवाएं? आप उन्हीं की तस्दीक करवाएं जिनकी तस्दीक से आपने उन 39 को माना है। और ये एक लीगल पॉइंट था जो मैंने आपके साथ शेयर करना था। और अब हुआ ये कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उनके ख़त से यही नज़र आ रहा है कि जो सुप्रीम कोर्ट का पहला फ़ैसला था 13 जनवरी का बल्ले के निशान से मुतल्लिक, उस फ़ैसले को और मौजूदा जो 12 जुलाई का फ़ैसला है उसको आमने सामने किया गया है। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तों के केस के हवाले से अदालत उज़्मा के हालिया फ़ैसले पर अमल दरामद के लिए रहनुमाई की दरख्वास्त की है इलेक्शन कमीशन ने, और बाकायदा तौर पर रजिस्ट्रार ने वो दरख्वास्त वसूल कर ली है। 8 फरवरी के इंतखाबात से पहले काजी फैसल साहब की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट के जो 3 रुकनी बेंच था उसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के गलत इंटर पार्टी इंतखाबात की वजह से बल्ले का इंतखाबी निशान वापस ले लिया था। अगरचे इलेक्शन कमीशन ने जुमेरात को कल अदालत को लिखे ख़त में सुप्रीम कोर्ट के बल्ले के निशान वापस लेने के फ़ैसले का जिक्र नहीं किया, लेकिन PTI का तंजीमी ढांचा ना होने के हवाले से इलेक्शन कमीशन की दलील को उसी फ़ैसले से ही तक़वियत मिलती है कि जब इंतखाबात नहीं है तो कोई तंजीमी ढांचा नहीं है, तंजीमी ढांचा नहीं है तो कौन इनकी तस्दीक करेगा कि ये PTI के हैं। मंसूर अली शाह साहब की जानिब से लिखे गए अक्सरियती फ़ैसले का हवाला देते हुए इलेक्शन कमीशन ने दरहकीकत अदालत उज़्मा को आगाह किया है कि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तंजीमी ढांचे को तस्लीम नहीं करता, जिसकी अदम मौजूदगी में कमीशन किसी शख्स की
اس تصدیق کو قبول نہیں کر سکتا کہ آزاد ارکان قومی اسمبلی اور ارکان صوبائی اسمبلی کی کس تعداد نے پی ٹی آئی میں شمولیت اختیار کی ہے یا وہ پی ٹی آئی سے تعلق رکھتے ہیں۔ چونکہ الیکشن کمیشن نے تاحال پی ٹی آئی کے انٹر پارٹی انتخابات کو قبول نہیں کیا، لہٰذا وہ پارٹی کے کسی تنظیمی ڈھانچے کو تسلیم نہیں کرتے۔ اسی وجہ کا حوالہ دیتے ہوئے اب الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ منصور علی شاہ صاحب کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 8 ججز کی اکثریت کی طرف سے اس کیس میں سنائے گئے فیصلے پر عمل کے معاملے پر مشکلات کا سامنا ہے۔ الیکشن کمیشن نے 2 معاملات میں رہنمائی کے لیے سپریم کورٹ سے درخواست کی ہے۔ پہلے نمبر پر پاکستان تحریک انصاف کے درست تنظیمی ڈھانچے کے عدم موجودگی میں سپریم کورٹ کے حالیہ حکم کی روشنی میں پی ٹی آئی کی جانب سے اپنے بیان حلفی درج کرانے والے ارکان قومی و ارکان صوبائی اسمبلی کی سیاسی وابستگی کی تصدیق کون کرے گا؟ پہلا یہ سوال کیا۔ دوسرا، پی ٹی آئی کے تنظیمی ڈھانچے کی غیر موجودگی میں کسی غیر مجاز شخص کی طرف سے ارکان قومی و ارکان صوبائی اسمبلی کی بیانات کی تصدیق کے قانونی مضمرات کے بارے میں بھی رہنمائی طلب کی گئی ہے۔ کسی بھی سیاسی جماعت کے درست تنظیمی ڈھانچے کے لیے ضروری ہے کہ الیکشن کمیشن اس پارٹی کے انٹر پارٹی الیکشن کی قانونی حیثیت کی تصدیق کرے۔ اب ایک جماعت نے آپ کو انٹر پارٹی انتخابات کروا کے دے دیے ہیں، آپ نے آج تک اس کی تصدیق نہیں کی۔ مسلم لیگ نون نواز شریف کو بلا مقابلہ صدر منتخب کرتی ہے، فوری تصدیق ہو جاتی ہے۔ فضل الرحمان کو بلا مقابلہ جمعیت کا سربراہ مقرر کیا جاتا ہے، فوری تصدیق کر دیتے ہیں۔ بلاول کو پاکستان پیپلز پارٹی کا سربراہ مقرر کیا جاتا ہے، آپ فوری تصدیق کر دیتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف نے مارچ کے پہلے ہفتے میں الیکشن کروائے، اگست آنے والا ہے، آپ نے آج تک تصدیق نہیں کی، تو بھئی یہ بھی پی ٹی آئی کا قصور ہے۔ اب جب یہ سپریم کورٹ کے 8 ججز کے سامنے جائیں گے تو سپریم کورٹ کہے گی کہ بھئی آپ نے کیوں نہیں تصدیق کی؟ وہ کہیں گے جی کہ ابھی اس میں اعتراضات تھے۔ وہ کہیں گے اچھا یہ اعتراضات ہیں، ان اعتراضات کو بھی ہمارے سامنے رکھیں، باقی جماعتوں کے جو انتخابات ہوئے ہیں اس کا بھی ریکارڈ لے کے ہیں، ہم بھی تو دیکھیں بھئی کیا یہ واقعی سب لوگوں کے ساتھ آپ ایک ہی نگاہ سے دیکھتے ہیں، یا یہ کوئی الگ ہی معاملہ ہے کہ مارچ کے پہلے ہفتے میں انتخابات ہوئے، تیسری دفعہ انتخابات ہوئے اور آپ اس انتظار میں رہے کہ جی تصدیق نہیں کرنی تاکہ ان کا تنظیمی ڈھانچہ نہ رہے، تنظیمی ڈھانچہ نہیں ہوگا تو مخصوص نشستیں نہیں ملیں گی۔ تو یہ معاملہ انٹر پارٹی انتخابات کا بھی سپریم کورٹ میں کھلے گا، اور اس حوالے سے جو چیزیں ہیں وہ مزید بہتر ہو جائیں گی، اور پاکستان تحریک انصاف کے حق میں ہے ان کا سپریم کورٹ جانا۔ اب ایک درخواست تھی عورت فاؤنڈیشن کی جانب سے۔ عورت فاؤنڈیشن نے یہ بیسیکلی درخواست دائر کی تھی الیکشن کمیشن آف پاکستان میں، اور 6 فروری کو خواتین کو جنرل نشستوں پر 5% ٹکٹ نہ دینے پر عورت فاؤنڈیشن نے الیکشن کمیشن میں یہ کمپلینٹ درج کروائی تھی۔ عورت فاؤنڈیشن کی جانب سے چیف الیکشن کمیشن کو لکھی گئی کمپلینٹ میں یہ موقف اپنایا گیا تھا کہ پنجاب اسمبلی میں پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون، جماعت اسلامی، تحریک لبیک پاکستان اور ایم کیو ایم پاکستان خواتین کو 5% ٹکٹ دینے میں ناکام رہی ہے۔ اسی طریقے سے سندھ اسمبلی میں ایم کیو ایم، اے این پی اور ٹی ایل پی خواتین کو جنرل نشست پر 5% ٹکٹ دینے میں ناکام رہی ہے، جبکہ خیبر پختونخوا میں مسلم لیگ نون، ایم کیو ایم، جماعت اسلامی اور جے یو آئی فے نے خواتین کو 5% ٹکٹ نہیں دیے۔ اور اسی طرح بلوچستان اسمبلی میں مسلم لیگ نون، ایم کیو ایم، پاکستان پیپلز پارٹی، ٹی ایل پی، جے یو آئی ایف خواتین کو 5% ٹکٹ دینے میں ناکام رہے۔ خط میں کہا گیا کہ اگر یہ جماعتیں 5% ٹکٹ خواتین کو نہیں دیتی تو وہ قانون کے تحت انتخابی نشان کے لیے اہل نہیں رہتی۔ چیف الیکشن کمشنر سے استدعا ہے کہ الیکشن کمیشن قانون کی خلاف ورزی کا نوٹس لیتے ہوئے ان کے خلاف سخت کارروائی کرے اور ان سے ان کے انتخابی نشان واپس لے۔ اب یہ بیسیکلی معاملہ تھا۔ 4 رکنی بینچ نے نثار درانی کی سربراہی نے سماعت کی۔ سماعت کے آغاز پر ممبر کمیشن نے دریافت کیا کہ خواتین کو جنرل نشست پر 5% کا کوٹا دیا تھا یا نہیں، اس پر عمل درآمد رپورٹ پیش کریں۔ اگر خواتین کو کوٹا نہیں دیا گیا تو کیوں نہیں دیا گیا؟ خواتین امیدواروں کو اکثر ٹکٹ ایسے حلقے سے دی جاتی ہے جہاں پارٹی کا ووٹ نہیں ہوتا۔ 10 جماعتوں نے خواتین کو 5% جنرل نشست پر کوٹا دینے پر عمل درآمد ہی نہیں کیا۔ انہوں نے استفسار کیا اگر 5% ٹکٹ خواتین کو نہیں دی جاتی تو اس کے کیا اثرات ہوں گے؟ جن جنرل نشست پر 5% ٹکٹ خواتین امیدوار کو نہ دینے پر سیاسی جماعت کا انتخابی نشان واپس لے لیا جائے گا۔ ہمارے ریکارڈ کے مطابق بلوچستان نیشنل پارٹی بی این پی مینگل نے خواتین کو 3.84% ٹکٹ دی۔ بی این پی مینگل کے وکیل نے 2 ہفتوں کی مہلت مانگ لی۔ تحریک لبیک کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ ہمیں جواب جمع کرانے کے لیے وقت دیا جائے۔ ساتھ ہی سلیمان خان قبائل موومنٹ نے بھی جواب جمع کروانے کے لیے وقت مانگا۔ جمعیت علماء اسلام پاکستان نورانی کے وکیل نے کہا کہ میرے امیدواروں نے الیکشن لڑا نہیں ہے، کاغذات واپس لے لیے تھے، ہم پیپلز پارٹی کے حق میں دستبردار ہوئے اور ہمارے 14 امیدوار تھے جس میں ایک خاتون تھی، تاہم سب نے کاغذات واپس لے لیے تھے۔ جے یو پی کے وکیل کو ہدایت کی کہ آپ اپنا تحریری بیان حلفی کے ساتھ جمع کروائیں۔
पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी के वकील ने बताया कि हमारे 63 उम्मीदवार थे। पंजाब में हमारी ज़्यादा उम्मीदवार थे, जहां हमने ख़वातीन को कोटा दिया। बाकी सूबों में हमारे 2-3 उम्मीदवार थे जिनमें कोटा नहीं बनता था। मेंबर इलेक्शन कमीशन ने दरियाफ्त किया कि क्या ख़वातीन को 5% जनरल नशिस्त पर टिकट कोटा देने का इतलाक़ सेनेट पर भी है। इलेक्शन एक्ट में ख़वातीन को 5% जनरल नशिस्त पर टिकट कोटा देने के मामले पर लफ्ज़ पार्लियामेंट और सूबाई असम्बलियाँ इस्तेमाल किया गया है। इस मामले पर भी हमें तफसील से आगाह करें। जमात इस्लामी, ANP, जमीयत उलमा इस्लाम, पाकिस्तान अवामी तहरीक, पाकिस्तान राय हक, जमीयत उलमा इस्लाम एस की जानिब से कोई कमीशन में पेश ना हुआ, जिस पर इलेक्शन कमीशन ने दोबारा नोटिस जारी करते हुए केस की समाअत 6-7 अगस्त तक मुलतवी कर दी। ये और नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और इन तमाम लोगों को भी जवाब जमा करवाने का कहा गया था और ये मामला अब इनके लिए परेशानी बनेगा। 7 अगस्त को दोबारा तलब किया गया है और सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ थी जिसने तमाम सूबों में ख़वातीन को जनरल नशिस्तों पर 5% से ज़ायद कोटा दिया था। बाकी जो जमातें हैं उनकी सूरत हाल आपके सामने। लाहौर की मिसाल आप देख लें, सनम जावेद को टिकट दी गई, डॉक्टर यास्मीन राशिद को दी गई, आलिया हमज़ा को दी गई, आप नाम गिनते जाएँ। इसी तरह पूरे पंजाब में। तो अब देखना ये है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, उनके पास असल जो औरत फाउंडेशन की दरख्वास्त थी वो पीपल्स पार्टी और नून लीग के ख़िलाफ़ थी। अब अगर पीपल्स पार्टी और नून लीग के ख़िलाफ़ कार्रवाई आगे बढ़ाई जाती है, चूँकि डेफिनेटली जिन्होंने 6 फरवरी तक टिकट नहीं दी थी और पूरी तफसीलात जमा हो गई, तो वो 6 फरवरी के बाद तो इलेक्शन की टिकट नहीं होनी थी, वो तो टिकट का सिलसिला ख़त्म हो गया था। तो इस वजह से अब देखना यह है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने जो कहा है कि वो इंतखाबी निशान वापस लेगा, कानून के मुताबिक उसको इंतखाबी निशान वापस लेना चाहिए। तो इस मामले पर इलेक्शन कमीशन किस तरीके से 7 अगस्त को कार्रवाई आगे बढ़ाता है, जो भी तफसील होगी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।